बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन गिरामी, पिछले लेक्चर में हमने अर्ज किया था कि कुरान के दुश्मन बार बार ये दावा करते हैं कि मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने उम्म साबका की बहुत सारी कहानियां सुन रखी थी, उनको अरबी डिक्शन में उन्होंने फिर से बयान कर दिया। और इसको मुशरिकीन मक्का जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे एतराज करते थे, वो इसको यूं बयान करते थे, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, असातीरुल अव्वलीन इक्ततबहा फयतुमला अलैहि बुकरतम व असीला। कि मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास इनके पास पुराने लोगों की कहानियां हैं और उनको वो हमें वो बताते रहते हैं। हकीकत ये है कि ये दौरे हाजिर में कुरान के दुश्मनों ने जो कुरान पे बहुत बड़े बड़े एतराज़ात किए और उसको बाकायदा एक इल्म की सिन्फ और एक इल्म की किस्म बनाने की कोशिश की, उसको ओरिएंटलिस्ट या मुस्तशरिकीन उसको जूडो क्रिश्चियन सोर्सेज ऑफ कुरान कहते हैं। जूडो क्रिश्चियन सोर्सेज ऑफ कुरान के मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने तौरात से कुछ चीजें ले ली, कुछ चीजें इंजील मुकद्दस से ले ली और उसको अरबी डिक्शन में बयान कर दिया। ये दुरुस्त नहीं है। मैं सिर्फ 2-3 चीजें बताता हूं जिससे आपको अंदाजा होगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे बराह रास्त वही उतरती और आप उसको बयान करते। हाँ, इस गलत फहमी का सबब यह है कि हजरत आदम से लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जिब्राइल अंबिया कराम की जानिब वही लाते रहे। दीन तो एक ही है हजरत आदम से लेकर मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक, और वो हकायक भी एक ही हैं जो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अंबिया को बताए। हाँ, इम्तदाद ज़माना और मरूर अय्याम के सबब या मुख्तलिफ मज़ाहिब की कलर्जीज ने, उनकी दीनी क़यादतों ने अपने अपने मफादात के पेश नज़र अपनी अपनी किताबों में उन्होंने तहरीफ कर ली। एक ही किताब है जो तहरीफ से 100% उसी तरह बची हुई है जिस तरह मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने सहाबा किराम को तालीम फरमाई थी। मैं 2-1 मिसालें बयान करता हूं। आप होली बाइबल में, और ये तौरात का चैप्टर है जेनेसिस, उसमें तौरात कहती है कि अल्लाह ताला ने 6 दिन में कायनात को पैदा किया। कुरान का भी यही बयान है कि अल्लाह ताला ने इस वीराना आबादनुमा को 6 दिन में सजाया है। बाइबल का बयान यह है कि 5वें दिन अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया और सी लाइफ पैदा की। 5वें दिन सी लाइफ और इंसान को पैदा किया। अच्छा, अगर हम इसको अंग्रेजी में बिब्लिकल जीनियोलॉजी कहते हैं। बाइबल में यह भी रिकॉर्ड है कि हजरत उमर के बाद कौन आए, फिर नूह के बाद कौन आए, फिर फलां नबी मूसा कब आए, फिर ईसा कब। ये सारे जो बिब्लिकल जीनियोलॉजी है, अगर बाइबल के इस बयान को सही माना जाए तो आज कायनात को पैदा हुए तकरीबन 6000 साल हुए हैं। नाज़रीन गिरामी, 6000 साल, यानी बिब्लिकल जीनियोलॉजी कहती है कि कायनात को बने, इस धरती को बने 6000 साल हुए हैं। अब हमारे वो बच्चे जिन्होंने कभी फॉसिल्स देखे हों, फॉसिल क्या होता है कि जलजला आया, कोई एक चीज 2 पत्थरों के दरमियान आ गई तो वो आज के दौर में दरियाफ्त हुई तो पत्थर पे उसकी शक्ल बन जाती है, या वो उसी तरह अपनी शक्ल को बहाल रखती है वो चीज। और वो फॉसिलाइज होने के लिए माहिरीन कहते हैं कि तकरीबन 1.5 लाख साल चाहिए, कम से कम 1.5 लाख साल फॉसिलाइजेशन के लिए चाहिए। हमारे शुमाली इलाका जात में यूनिवर्सिटियों के बहुत सारे म्यूजियम्स में हमें कई फॉसिल मिलते हैं। कम से कम उम्र का अगर भी कोई फॉसिल होगा वो 10-15 हजार साल से कम नहीं होगा।
تو گویا بائبل کا یہ بیان درست نہیں ہے کہ اس کائنات کی عمر 6000 سال ہے۔ واضح رہے کہ قرآن کریم میں کوئی ایک چیز بھی ایسی نہیں ہے جس کو علم جدید آج تک رد کر سکا ہو۔ ایک اور چیز کی جانب میں اشارہ کروں گا کہ قصہ آدم و حوا، بائبل کو دیکھیں، انہوں نے وہ درخت کھا لیا، میاں بیوی نے، آدم نے اور حوا نے، جس سے اللہ نے ان کو روکا تھا۔ اور اللہ میاں نے آدم سے پوچھا کہ آدم آپ نے یہ کیوں کھایا؟ تو حضرت آدم کہتے ہیں کہ مجھے تو میری بیگم نے کہا تھا تو میں نے کھا لیا، مجھے میری بیگم نے کہا تھا تو میں نے کھا لیا۔ اور اس کے سبب پوری عیسائی دنیا میں عورت نفرت کا نشان بن گئی۔ آپ حیران ہوں گے کہ رومن چرچ میں 385 عیسوی میں یہ بشپس کی کانفرنس ہو رہی ہے، وہ آپس میں بات کیا کر رہے ہیں کہ آج ہم فیصلہ کر دیں کہ عورت میں روح بھی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ تو بغیر فیصلے کے پہلی کانفرنس ختم ہو گئی، یہ 382 عیسوی میں ہوئی، اور اس کے بعد پھر اگلے سال پھر دوبارہ کانفرنس ہوئی۔ ظاہر ہے کہ ان بشپس کے گھر میں بھی جا کے کوئی خبر لی گئی ہوگی۔ پھر نیکسٹ میٹنگ میں انہوں نے کہا کہ ہاں عورت میں روح تو ہوتی ہے لیکن کم تر درجے کی ہوتی ہے۔ تو ناظرین گرامی، آج مغرب میں عورت نے جو احتجاج کیا اور مذہب سے انہوں نے جو جان چھڑائی، وہ دراصل مسیحیت کے انہی عقائد اور انہی خیالات کے سبب یہ ان کا رد عمل ہے۔ قرآن کریم میں اس بات کو یوں بیان کیا گیا، فَأَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ، عورت صرف عورت کو ذمہ دار قرار نہیں دیا گیا۔ قرآن کہتا ہے کہ آدم اور حوا دونوں کو ہی بہکا دیا شیطان نے، کسی ایک فرد کو قرآن نے اس کا قصوروار نہیں ٹھہرایا۔ اور پھر روایات میں ہے کہ جب زمین پہ آ گئے تو سیدنا آدم علیہ السلام کہ مجھ سے یہ کام ہو گیا، کہتے ہیں کہ 300 سال تک وہ اوپر آسمان کی جانب نہیں دیکھتے تھے، اور پھر اللہ نے آپ کی اس پریشانی کے سبب آپ کو فَتَلَقَّى آدم، حضرت آدم کو وہ دعا سکھا دی جس کے سبب پھر وہ ہمارے ابو الانبیاء جو ہیں حضرت آدم، اور وہ نبوت سے سرفراز ہوئے۔ ناظرین گرامی، قرآن پڑھیں، بچوں کو بھی پڑھائیں، اور قرآن کے ان واقعات کو اس نظر سے ہمارے بچے پڑھیں کہ اس سے ہم سبق سیکھیں کہ جو قومیں اور جو فرد اللہ کے احکامات کی بجا آوری کرتے ہیں وہی کامیاب رہتے ہیں۔ شکریہ۔